बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुराची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। गुजरने वाले पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से डिस्कस करेंगे। कुछ अहम तरीन चीजें जिनके मैं सिर्फ आपको क्रक्स बताऊंगा और कुछ की तफसील भी आपके सामने में रखूंगा। शुरू करते हैं एक इंतहाई अफसोसनाक खबर से। चीनी बाशिंदों की बस के ऊपर आज हमला हुआ। अभी कुछ देर पहले इस्लामाबाद से कोहिस्तान ये बस जा रही थी, जिसके ऊपर बाकायदा हमला किया गया बम के साथ। अभी तक की जो इब्तदाई इतलात है उसके मुताबिक 5 चीनी बाशिंदे अपनी जान की बाजी हार गए, जो कि इंतहाई अफसोसनाक अमल है। अब आप इसके पीछे मुहर्रिकात देखें, मेरे ख्याल में कुछ बड़ी वजह इसके पीछे हो सकती है। चीनी लोगों की या चीनी बाशिंदों की बस के ऊपर हमला करना, उनको मारना, ये बहुत बड़ा फैक्टर होता है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी पहले भी मौजूद है, लेकिन स्पेसिफिक लोगों को टारगेट जब किया जाता है तो उसके पीछे कुछ मुहर्रिकात होते हैं। बहरहाल अल्लाह ताला आपको और हमें और पाकिस्तान को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। अगली खबर यह है कि आज सेनेटर तला महमूद, जो JUI के सेनेटर थे, आज उन्होंने मौलाना फजल रहमान की जमात से इस्तीफा देकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर ली है। लेकिन इससे पहले मैंने आपको 1-2 दिन पहले ये बताया था कि जिस तरह शेर अफजल मरवा साहब ने कहा था, और उसके बाद फिर काफी लोगों ने उसकी तस्दीक भी की थी। हालांकि शेर अफजल मरवा साहब जो कहते हैं, मेरे ख्याल में वो तकरीबन सच ही बाद में निकलता है। उन्होंने ये कहा था कि पंजाब में 40 MPA ऐसे हैं जो अपना फॉरवर्ड ब्लॉक बना सकते हैं, या कह लीजिए कि बिक सकते हैं, या किसी दूसरी जमात में जा सकते हैं। जो भी उनको नाम आप देना चाहें वो हो सकता है। तो उसके बाद फिर उनको तनकीद हुई। लेकिन आज जो खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली है, उस हवाले से वजह यह है कि मुराद सईद साहब का जो नाम है वो सामने आया है, उनके कागजात भी मंजूर हुए हैं। उनका रास्ता रोकने के लिए पंजाब में सनम जावेद का रास्ता रोकने के लिए सब कुछ किया गया है, और इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा में मुराद सईद का रास्ता रोकने के लिए आज जो फैसल करीम कुंडी साहब है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, उन्हें प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ये कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का फॉरवर्ड ब्लॉक बन रहा है, और हम ये नहीं चाहते, हम कह लीजिए कि किसी को खरीदना नहीं चाहते। अगर वो हमारी तरफ आएंगे या आते हैं तो ये उनका अपना ज़मीर होगा, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी स्ट्रेटेजी होगी जिसकी बुनियाद पर वो हमारी तरफ आ रहे हैं। बहरहाल ये एक अजीब सूरत हाल होगी अगर फॉरवर्ड ब्लॉक खैबर पख्तूनख्वा में बनता है तो। बहरहाल हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। अगली खबर भी खैबर पख्तूनख्वा से है, मखसूस नशिस्तों के हवाले से। क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का स्पीकर है, वो मखसूस जो नशिस्तें बाकी जमातों को दी गई थी वो उनसे हलफ नहीं ले रहा। अब अंदाजा करें, 17 सीटें टोटल बनती थी बाकी सारी जमातों की जो टोटल हैं, जो जर्नल हैं, लेकिन इन 17 की बुनियाद पर फिर इनको 27 सीटें इससे ऊपर जो मखसूस नशिस्तें बनती हैं वो बाकी जमातों को दी जा रही है। बहरहाल इसके ऊपर अभी तक उन्होंने हलफ नहीं लिया। बाकी जमातों ने पेशावर हाई कोर्ट का रुख किया। आज पेशावर हाई कोर्ट ने बाकायदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हुकूमत से पूछा। हुकूमत ने यह कहा कि हम आपको बताएंगे। आगे थोड़ा सा मामले को लटकाने की कोशिश की है। तहरीक इंसाफ इस वक्त ये चाह रही है कि सेनेट के इलेक्शन किसी न किसी तरीके से गुजर जाएं, उसके बाद फिर अगर हलफ लेना हुआ तो हलफ ले लेंगे। लेकिन कल तक समाअत मुलतवी हुई है, और कल जवाब तलब करने के लिए पेशावर हाई कोर्ट ने कल तक का वक्त दिया है। और इसके साथ आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर भी कुछ इंतहाई अहम तरीन केसेस की समाअत हुई है। साइफर केस जो है वो बगैर किसी कार्रवाई के आज मजीद आगे नहीं बढ़ सका। उसकी वजह सिर्फ यही थी कि एक जज साहब जो आज सुप्रीम कोर्ट के काम में मसरूफ थे, तो उनके ना होने की वजह से जो कार्रवाई है उसको मजीद आगे नहीं बढ़ाया जा सका। और इसके साथ आज बुशरा बीबी केस के हवाले से भी समाअत हुई है। बेसिकली बुशरा बीबी ने 2 दरखास्तें दायर की हुई थी। आपको याद होगा जब 3 फरवरी को बुशरा बीबी को गिरफ्तार किया गया था, उनके ऑर्डर हुए थे, उसके बाद फिर वो अडियाला चली गई थी, तो उसके बाद फिर उनको बनीगाला सब जेल करार देकर वहां पे शिफ्ट कर लिया गया था उनकी मर्जी के बगैर। लेकिन उन्होंने दरखास्तें 2 दी हुई थी। एक तो ये दरखास्त थी कि मुझे बनीगाला से अडियाला जेल मुंतकिल किया जाए। उसके बाद फिर अदालत ने इसके ऊपर समाअत भी की थी, मैं आपको बारहा बता भी चुका हूं। अदालत ने यह कहा था, जेल सुप्रीडेंट की जानब से जब पूछा गया था, तो फिर इंतजामिया ने यह कहा था कि असल में जेल के अंदर जगह ही मौजूद नहीं है। एक दूसरी वजह यह बताई गई थी कि जेल में सिक्योरिटी के कुछ मसाइल हैं, तो इसी वजह से हम बुशरा बीबी को अडियाला जेल के अंदर नहीं रख सकते। अच्छा, एक तो ये दरखास्त थी। दूसरी दरखास्त बुशरा बीबी की ये थी, जेल रूल्स के मुताबिक होता यह है कि जब भी कोई मियाँ बीवी अगर दोनों जेल के अंदर हैं तो फिर उनकी मुलाकात करवाई जा सकती है। इसके ऊपर भी बाकायदा अदालत ने ऑर्डर दे रखा है, लेकिन उसके बावजूद जेल सुपरिटेंडेंट ने उनकी मुलाकात नहीं करवाई। तो आज इसके ऊपर सलमान सफदर साहब पेश हुए और बाकायदा जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब ने यह समाअत की है
اور یہ احکامات جاری کیے ہیں کہ یعنی عدالت نے جو 7 مارچ کا حکم دیا تھا اس حوالے سے چیف کمشنر اسلام آباد اور اڈیالہ جیل کے جو جیل سپرنٹینڈنٹ ہیں وہ منڈے تک تفصیلی رپورٹ جو ہے وہ جمع کرائیں گے کہ انہوں نے ان دونوں کی ملاقات کیوں نہیں کروائی تھی۔ اچھا یہ جہاں تک ہوگا۔ اچھا اس کے ساتھ ایک اور درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بھی موجود تھی جس میں شیر افضل مروہ صاحب پیش ہوئے، وہ تھی 30 مارچ کے جلسے کے حوالے سے، لیکن پھر اس کو بھی کل تک ملتوی کر دیا گیا ہے۔ عدالت نے یہ کہا ہے کہ کل ہم آپشن دیکھیں گے اور اس کے بعد باقاعدہ فیصلہ ہوگا۔ بیسیکلی جو مجھے نظر آ رہا ہے کہ وہ معاملے کو لٹکانا ہے تاکہ 30 مارچ آ ہی جائے اور ٹائم ہی نہ ہو، کیونکہ بیسیکلی ہوتا یہ ہے جب آپ کو جلسہ کرتے ہیں تو اس کے کچھ انتظامات مکمل کیے جاتے ہیں، تیاریاں ہوتی ہیں، تو ان کو وقت نہ دینا اس چیز کے مترادف ہے کہ آپ اجازت نہیں دے رہے۔ مجھے جو لگتا ہے اجازت بالآخر نہیں ملنی 30 مارچ سے پہلے بل یہ معاملہ یہاں تک ہوگا۔ اچھا اس کے ساتھ اب ہم تھوڑی سی لاہور کی بات کر لیتے ہیں۔ کل سے ایچ کالج کا معاملہ بڑا زور پکڑ رہا ہے۔ یقین مانے جو شرمندگی احد چیمہ اور گورنر صاحب نے اٹھائی ہے میرے خیال میں کسی نے نہیں اٹھائی۔ بیسیکلی اگر دیکھا جائے تو اداروں کو برباد کرنے کا کریڈٹ مسلم لیگ نون کے حق میں جاتا ہے۔ ایک ایسا ادارہ جس کا ایک انگریز، ایون کہ جہاں تک میرے ذرائع نے مجھے بتایا ہے کہ رات بڑی کوششیں کی گئی ہیں اس پرنسپل مائیکل تھامسن کو منانے کی کہ ان کو کسی حالت میں منایا جائے کہ وہ استعفیٰ نہ دیں، اور اس کے باوجود پھر آپ نے عظمیٰ بخاری صاحبہ کا جو انٹرویو ہے منصور علی خان صاحب کے ساتھ آپ نے دیکھا ہوگا، ان کے پاس کوئی جواز ہی نہیں ہے کہ کس وجہ سے آپ نے کہا ہے کہ فیس معاف کی جائے۔ اچھا اس کے اوپر آج باقاعدہ جو طلباء ہیں ان کے والدین اور اس کے بعد پھر سول سوسائٹیز کے جو لوگ ہیں انہوں نے آج گورنر ہاؤس کے گیٹ کے باہر باقاعدہ احتجاج کیا، اور اس احتجاج کو روکنے کے لیے، حالانکہ پرامن احتجاج تھا، اسٹوڈنٹ کا تھا، پڑھے لکھے لوگوں کا احتجاج تھا، اس میں کہہ لیجیے کہ کوئی ڈنڈا بردار فورس نہیں تھی، لیکن اس کے باوجود بھاری نفری پولیس کی تعینات تھی، واٹر کینن گاڑیاں اور سب کچھ جس طرح جنگی سامان ہوتا ہے وہ بھی وہاں پہ موجود تھا ان کو رکوانے کے لیے۔ یہ صورتحال ہے۔ اچھا اس کے ساتھ آج ایک اور درخواست جو مجھے یاد آ رہی ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ایکس بندش کی، یعنی جو ٹویٹر بند ہے اس حوالے سے درخواست لگی ہوئی تھی، تو اس کے اوپر بھی آج جب عدالت نے سماعت کی ہے تو عدالت کو پی ٹی اے کی جانب سے ایک لیٹر دکھایا گیا اور یہ کہا گیا ہے کہ یہ لیٹر عدالت نے اپنے پاس رکھنا ہے، یہ کسی مخصوص لوگ کا ہے۔ لیکن بعد میں یہ پتا چلا یہ والا لیٹر پہلے سے سندھ ہائی کورٹ میں دکھایا جا چکا تھا اور سوشل میڈیا پر موجود بھی ہے۔ اور بیسیکلی جو لیٹر تھا وہ انٹیریئر یعنی منسٹری کا ہو سکتا ہے، انٹیریئر جو لوگ ہیں ان کا وہ لیٹر تھا، اس میں صرف یہی تھا کہ آپ نے ایکس کو بند کرنا ہے یا وغیرہ وغیرہ، یعنی کچھ اس قسم کے احکامات تھے، کوئی بڑی بات اس میں موجود نہیں تھی۔ بہرحال آج بھی پی ٹی اے کسی حوالے سے بھی عدالت کو مطمئن نہیں کر سکی کہ آپ نے ابھی تک یعنی جو سوشل میڈیا ایپس ہیں ان کو آپ نے کیوں بند کیا ہوا ہے۔ بہرحال پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ